बहुत पुराने ज़माने की बात है कि एक मुल्क में एक बहुत नेक और सादा बुढ़िया रहती थी। इसके दो बेटे थे। बड़े बेटे का नाम बदलू था, जो कारोबार के सिलसिले में कहीं परदेश चला गया था। छोटे बेटे का नाम फजल था, जो इसके पास रहता था और इसकी देखभाल करता था। खुदा का करना ऐसा हुआ कि एक दिन फजल बीमार पड़ गया। बहुत इलाज करवाया, लेकिन गम का पहाड़ टूट पड़ा और फजल अल्लाह को प्यारा हो गया। अब इसकी देखभाल करने वाला कोई ना था। इसने अपने परदेसी बेटे बदलू को एक ख़त लिखा और अपनी हालत और फजल की मौत की खबर भेजी। लेकिन बदलू की तरफ से जवाब आने से पहले एक दिन एक मुसाफिर इस बुढ़िया के पास आया और बोला, दादी अम्मा, मैं बहुत दूर से आया हूँ, थक कर चूर हो चुका हूँ, ऊपर से रात भी होने वाली है। अगर इजाज़त दो तो आपके घर में ठहर जाऊँ। बूढ़ी औरत बोली, आ जाओ बेटा, क्या हर्ज है, रात ही तो गुजारनी है, कौन सा घर उठा कर ले जाओगे। वैसे कहाँ से आए हो तुम? इस मुसाफिर ने जवाब दिया, मैं किसी दूसरी दुनिया से आ रहा हूँ। दादी अम्मा ने सरसरी तौर पर दूसरी दुनिया से मुराद मुसाफिर के लंबे सफ़र की ली, लेकिन बूढ़ी औरत जो बहुत ही सादा थी और इसके दिलो दिमाग पर बेटे की मौत का असर था, इसलिए वो गौर से इस मुसाफिर को देखने लगी, क्योंकि अपने दिल को समझाने के लिए वो भी अक्सर यही कहती थी कि इसका बेटा अब दूसरी दुनिया में जा चुका है। मुसाफिर की ज़ुबान से दूसरी दुनिया का नाम सुनकर फ़ौरन इसे अपने महरूम बेटे की याद आ गई और एक सरदाब भरकर बोली, बेटा, क्या तुम वाकई ही दूसरी दुनिया से आ रहे हो? मेरा बेटा फैज़ल भी पिछले महीने दूसरी दुनिया में चला गया था। क्या वो भी तुमसे कभी मिला है? मुसाफिर, जो इंतहाई चालाक था, वो बूढ़ी औरत की सादगी को भांप गया और बोला, ओ, वो फजल आपका बेटा है दादी। फजलू मियाँ। बूढ़ी औरत मुसाफिर के और भी करीब आकर बैठ गई और हसरत भरी नज़रों से उसकी तरफ देखते हुए पूछने लगी, मेरा फजल कैसा है, वहाँ क्या करता है? मुसाफिर बोला, कोई ख़ास अच्छा नहीं है, अभी तो इसे कोई ठीक का काम भी नहीं मिला, बेचारा बकरियां चराता है। बूढ़ी औरत ने बहुत दुखी होकर कहा, हाय हाय, क्या हो गया? मेरा बेटा बकरियां चराता है, बेचारा मारा मारा चरागाह में फिरता होगा, वहाँ भी आराम नसीब नहीं हुआ। बूढ़ी के दुख में और भी इजाफा करने के लिए मुसाफिर ने कहा, बिल्कुल अम्मा, बेचारा सरझाड़ मुँह फाड़ मारा मारा फिरता है, ये कपड़े भी बर्बाद हो गए हैं। बेचारी ये सुनकर बूढ़ी औरत का दिल भर आया। इसने इस मुसाफिर से पूछा, तुम कब वापस जाओगे? मुसाफिर ने जवाब दिया, माँ जी, मुझे परसों वहाँ पहुँचना है। बूढ़ी कहने लगी, तो फिर मेरा एक काम कर दो बेटा, मेरे पास 40 गज कपड़े का एक थान है, तुम वो थान और कुछ रुपए मेरे फजल को दे देना, और इसके साथ 50 नकद भी देती हूँ। मुसाफिर ने रात को आराम से गुजारा और सुबह होते ही बूढ़ी का सामान उठाकर चला गया। कुछ ही दिनों बाद बूढ़ी का बड़ा बेटा भी परदेश से लौट आया। आते ही पहले तो माँ बेटा दोनों एक दूसरे के गले मिलकर खूब रोए, फिर फजल की अचानक मौत पर अफसोस का इजहार किया। एक दिन बातों बातों में माँ ने बेटे से बताया कि बेटा, जब तुम नहीं आए थे तो दूसरी दुनिया से एक आदमी एक रात गुजारने हमारे घर आया था। इसने तुम्हारे भाई फजल के बारे में मुझे सब कुछ बताया। दूसरी दुनिया में वो आदमी और फजल एक ही कमरे में रहते हैं। बता रहा था कि फजल अभी तक तो बकरियां ही चराता है, बेचारा के कपड़े भी फट गए हैं। मैंने एक थान, कपड़ा और 50 रुपये फजल के लिए इसके हाथ भेज दिए हैं। बुरी औरत की ये बातें सुनकर बदलू चौंक पड़ा। घाट घाट का पानी पीकर वो अब इतना सीधा नहीं रहा था। अब वो ऐसी चालाकियाँ अच्छी तरह समझने लगा था। लिहाजा इसने कहा,
امی تم واقعی بہت بھلی ہو، کیا دوسری دنیا سے کوئی واپس آتا ہے؟ تم زمانے کے ہیر پھیر کو نہیں سمجھتی۔ بدلو کو بار بار اپنی ماں کی سادگی اور مسافر کی چالاکی پر غصہ آ رہا تھا۔ وہ اپنی ماں کو سادہ اور بے وقوف سمجھ رہا تھا۔ پھر کچھ سوچ کر بولا، اچھا امی تم آرام سے گھر میں رہو اور میں کسی کام سے جا رہا ہوں۔ بدلو نے دل میں سوچا کہ سیدھے راستے پر چلتا جاؤں گا اور اس وقت تک چلتا رہوں گا جب تک کسی کو اپنی ماں سے زیادہ سیدھا اور بے وقوف نہ مل جائے۔ مل جاتا اور پھر جب تک اس نقصان کو پورا نہ کر لوں گھر واپس نہیں لوٹوں گا۔ یہ سوچ کر وہ ناک کی سیٹ میں چل دیا۔ دل ہی دل میں وہ کچھ منصوبے بنانے لگا۔ دور سے ہی اسے ایک گاؤں نظر آیا۔ وہ سیدھا اسی گاؤں کی طرف بڑھتا گیا۔ بستی سے باہر جب وہ ایک زمیندار کی حویلی کے پاس پہنچا تو رک گیا۔ دیکھا کہ ایک موٹی تازہ بکری بندھی ہوئی ہے۔ پاس ہی 3 خوبصورت میمنے بیٹھے ہیں۔ بدلو بھی وہیں گھٹنے ٹیک کر زمین پر بیٹھ گیا اور بکری کو جھک جھک کر سلام کرنے لگا۔ کمرے کی کھڑکی سے زمیندار کی بیوی یہ سارا تماشا دیکھ رہی تھی۔ نوجوان کو بلایا اور کہا کہ ذرا باہر جا کر دیکھو کہ وہ آدمی ہماری بکری کو اس طرح جھک جھک کر سلام کیوں کر رہا ہے۔ نوکرانی گئی اور پوچھا، اے بھلے آدمی، یہ ہماری بکری تمہاری کیا لگتی ہے جو تم اسے اس طرح سلام کر رہے ہو؟ بدلو نے جواب دیا، اے بی بی، میں اسی کی تلاش میں تو مارا ماری کر رہا تھا۔ جسے تم بکری سمجھتی ہو وہ تو میری بیوی کی رشتہ دار ہے۔ کل میرے بیٹے کی شادی ہے اور سب رشتہ داروں کو دعوت دی جا چکی ہے، بس اسی کا ہی پتہ نہیں چلتا تھا۔ میں تو اسے شادی میں آنے کے لیے دعوت دینے آیا ہوں۔ اگر مالکن صاحبہ اجازت دے تو میری اور میری بیوی کی طرف سے درخواست ہے کہ آپ بھی اپنی فیملی کے ساتھ شادی کی خوشیوں میں شامل ہونے کے لیے تشریف لائیں۔ نوکرانی نے جا کر مالک کو بتایا تو انہوں نے خوب کہکا لگایا کہ یہ آدمی کتنا بے وقوف ہے جو ایک بکری جیسی جانور کو اپنی بیوی کی رشتہ دار سمجھتا ہے اور ساتھ ہی اپنے بڑے بیٹے کی شادی پر خوشیاں منا رہا ہے۔ اچھا ہوگا کہ اسے اور بھی بے وقوف بنایا جائے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس کی بے وقوفی پر ہنسیں۔ مالکن نے فوراً نوکرانی کے ذریعے پیغام بھیجا کہ اگر یہ واقعی اس کی رشتہ دار ہے تو ہمیں اس کے رشتہ داروں کی شادی میں آنے پر کوئی اعتراض نہیں، مگر اس بیچاری کو تمہارا گھر ڈھونڈنے میں مشکل ہوگی، اس لیے بہتر ہے کہ تم اسے ابھی اپنے ساتھ لے جاؤ۔ مالکن نے نوکرانی سے کہا کہ ہماری بکری صاحبہ اپنے رشتہ داروں کی شادی میں جا رہی ہیں، انہیں اچھی طرح سجا دو۔ چنانچہ مالکن اور اس کی نوکرانی نے بکری اور اس کے بچوں کو خوب سجایا اور گاڑی میں 2 گھوڑے جت کر بکری اور اس کے بچے کو بڑی شان سے گاڑی میں بٹھایا اور لگام بدلو کے ہاتھ میں تھما کر کہا، بھائی کوچوان تو گھر پر نہیں ہے، ہمت کر کے آپ خود ہی چلائیے۔ کوچوا کرو لیکن گاڑی ذرا آہستہ چلانا، ایسا نہ ہو کہ ہماری بکریاں یا اس کے بچوں میں سے کسی کو چوٹ لگ جائے۔ اچھا الوداع، بدلو نے جواب دیا۔ آپ بے فکر رہے مالکن۔ اس نے گھوڑوں کی لگام پکڑی اور اپنی راہ لی تو 2 گھوڑوں کی گاڑی میں سجی ہوئی بکری ایسے روانہ ہو رہی تھی جیسے کوئی دلہن اپنے میکے سے رخصت ہو رہی ہو، اور بدلو اس طرح سے گاڑی ہانک رہا تھا جیسے کوئی دلہن کو لے جا رہا ہو۔ یہ تماشا دیکھ کر مالک اور اس کی نوکرانی کے ہنستے ہنستے پیٹ میں بل پڑ گئے جب تک گاڑی ان کی نظر سے اوجھل نہیں ہوگی۔ ہنسی رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد جب زمیندار گھر پہنچا تو بیوی کو بہت خوش پایا۔ دراصل وہ سوچ رہی تھی کہ جب وہ اپنے میاں کو اس آدمی کی بے وقوفی کا قصہ سنائے گی تو وہ بہت خوش ہوگا۔ قصہ شروع کرنے سے پہلے
मालिक ने जब नौकरानी की तरफ देखा तो इसके होंठों पर भी वही शरारती मुस्कुराहट थी। फिर क्या था? मालिकन ने कहना शुरू किया तो वह बेतहाशा हंसने लगी। हंसी के मारे इसका बुरा हाल था। जब इसकी हंसी थोड़ी कम हुई तो जमींदार ने पूछा कि आखिर बात क्या है, मैं भी तो सुनूं। बीवी ने कहा, ए भाई पूछो मत, आज तो कमाल ही हो गया, कितना मज़ा आ रहा है। तुमने तो देखा ही नहीं कि कैसे एक अजीबोगरीब बेवकूफ़ यहाँ आया था और घुटने टेक टेक कर हमारी बकरी के सामने बहुत देर तक ऐसे झुक रहा था जैसे कोई अकीदतमंद अपने रूठे हुए पीर को मना रहा हो। वो बार बार झुक झुक कर सलाम कर रहा था। पूछने पर बोला कि ये बकरी साहिबा इसकी बीवी की रिश्तेदार है और वो इसे अपने बेटे की शादी में शिरकत की दावत देने आया है। ये कहते कहते बीवी तो हंस रही थी मगर ज़मींदार को गुस्सा आ रहा था। ज़मींदार ने कहा, हाँ हाँ मैं समझ गया, तुमने क्या किया होगा। तुमने बकरी और इसके मेमनों को इस अजीब आदमी के हवाले कर दिया होगा, यही किया है ना तुमने? मालिकन बोली, बिल्कुल यही तो किया है हमने, बल्कि इसे और ज़्यादा बेवकूफ़ बनाने के लिए बकरी को खूब सजाया और इसे अपना रुइया दिया। इसी तरह इसके बच्चों को भी सजाकर 2 घोड़े वाली बग्गी में भेजा है। तुम भी ज़रा देखते तो मज़ा आ जाता। किस ठाठ के साथ अपनी रिश्तेदार के साथ जा रही थी बकरी। साहब ज़मींदार बोले, बस बस रहने दो, क्या इसके रिश्तेदार का कुछ अता पता पूछा तुमने? बीवी ने जवाब दिया, नहीं ये तो हमने पूछा ही नहीं। ज़मींदार बोले, तो इसका मतलब ये है कि बेवकूफ़ वो नहीं था बल्कि उसने तुम सबको बेवकूफ़ बना दिया है। ज़मींदार अपनी बीवी पर बहुत गुस्से में था। वो कहाँ गया? ज़मींदार ने जल्दी से पूछा। बीवी ने उंगली से इशारा करके बताया, इधर। ज़मींदार ने फ़ौरन अपना घोड़ा तैयार किया और इसका पीछा करने लगा। बदलू को पहले ही शक था कि अगर ज़मींदार को पता चल गया तो वह ज़रूर इसका पीछा करेगा। रफ्ता रफ्ता इसे महसूस होने लगा जैसे कोई शख्स इसका पीछा कर रहा हो। इसने अपने घोड़ों का रुख एक घने जंगल की तरफ मोड़ दिया। घोड़ों और गाड़ी को झाड़ियों की आड़ में खड़ा करके खुद जंगल से बाहर आया और अपनी टोपी उतारकर ज़मीन पर रख दी। इतने में ज़मींदार भी इधर आ गया। इसने बदलू से पूछा, ओ भाई टोपी वाले, क्या तुमने किसी को 2 घोड़ों की गाड़ी में जाते हुए देखा है? बदलू ने जवाब दिया, जी हाँ देखा तो था हजूर। इस घोड़े की गाड़ी में एक बकरी और इसके 3 मेमने भी सवार थे, मगर वो निकले तो काफ़ी देर हो चुकी है। ज़मींदार बोला, किस तरफ गया है वो, मुझे इसको पकड़ना है। बदलू ने पूछा, क्या आप इस रास्ते को अच्छी तरह जानते हैं? अगर नहीं जानते तो इसे पकड़ना बहुत मुश्किल है। इस रास्ते में कई मोड़ आते हैं, रास्ते से रास्ता निकलता चला जाता है, ऐसा ना हो कि तुम खुद भी गुम हो जाओ। ज़मींदार ने इसकी खुशामद करते हुए कहा, अरे भाई अगर ये बात है तो तुम मेरी मदद करो, इसे पकड़ना बहुत ज़रूरी है। आ जाओ मेरे साथ घोड़े पर बैठ जाओ। बदलू ने कहा, नहीं हजूर मैं नहीं जा सकूँगा, मेरी इस टोपी के नीचे एक शकरा बैठा है, मैं इसकी निगरानी कर रहा हूँ। शकरा एक बाज जैसे परिंदे को कहते हैं। ज़मींदार ने कहा, इनकार ना करो मेरे अच्छे भाई, ये घोड़ा लो और तुम ही चले जाओ, तुम्हारे इस शकरे की निगरानी मैं करूँगा। बदलू ने जोर देते हुए कहा, तो ख्याल रखना कहीं ये उड़ ना जाए, बहुत ही कीमती शकरा है, अगर ये कहीं खो गया तो मेरा मालिक मुझे कच्चा जुबा जाएगा, इसलिए मैं जाने से इनकार कर रहा हूँ। जागीरदार ने पूछा कि इस शकरे का दाम क्या होगा? बदलू ने जवाब दिया कि यही कोई 500 नकद का होगा। जागीरदार ने तसल्ली देते हुए कहा, तो फिर फिक्र ना करो, अगर ये खो गया तो मैं तुम्हें इतनी रकम दूंगा।
بدلو نے بات بننے پر جاگیردار کی طرف دیکھ کر کہا، نہیں سر، زبانی جمع خرچ سے کام نہیں چلے گا، مجھے اپنے مالک سے بہت ڈر لگتا ہے۔ جاگیردار نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور رقم بدلو کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، اگر میری زبان پر اعتبار نہیں تو یہ 400 ضمانت رکھ لو۔ بدلو نے پیسے لے کر جیب میں ڈالے اور اسی کی گھوڑے پر سوار ہو کر چلتا بنا، اور زمیندار صاحب خالی ٹوپی کی پہراداری کرتے رہے۔ انتظار کرتے کرتے گھنٹے گزر گئے لیکن بدلو واپس نہ آیا۔ انتظار کی گھڑیاں لمبی ہوتی دیکھ کر زمیندار اکتا گیا۔ سوچا کہ ٹوپی کے نیچے تو دیکھیں کہ کچھ ہے بھی یا نہیں، اگر نہیں ہے تو بیکار کا انتظار کرنے سے کیا فائدہ۔ اس نے ٹوپی کو آہستہ آہستہ اٹھانا شروع کیا، دیکھا تو کچھ بھی نہیں تھا۔ زمیندار چلا اٹھا، بدتمیز کہیں کا، یہ وہی شخص ہے جس نے میری بیوی کو بھی بے وقوف بنایا تھا۔ زمیندار نے نفرت سے زمین پر تھوکا اور گھر کی طرف چل دیا۔ دوسری طرف بدلو بھی 3 خوبصورت گھوڑے، ایک بگھی اور 3 چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ صحت مند بکری لے کر گھر پہنچ چکا تھا۔ جاتے ہی اپنی ماں سے بولا، امی اب میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ میں تو سمجھتا تھا کہ صرف تم ہی سادی ہو، لیکن دیکھا تو دنیا میں تم سے بھی زیادہ سادے لوگ موجود ہیں۔ دوستو، یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔